खुशामदीद SKM 91 न्यूज पर आप तमाम व्यूवर्स का इस्तकबाल है। आइए देखते हैं आज की ताज़ा खबर। गोलकुंडा जोन के सदर काजी मोहम्मद अलीमुद्दीन साहब को जियो नंबर 24 तेलंगाना स्टेट के तहत अपॉइंट किया गया है। मीडिया को तफसील बताते हुए हाई कोर्ट के एडवोकेट SM रहीम ने बताया कि गोलकुंडा से मौलाना काजी मोहम्मद अलीमुद्दीन साहब को 2023 के तहत तेलंगाना गवर्नमेंट अपॉइंट किया गया है। इन्होंने कहा कि अगर कोई भी गैर कानूनी तरीके से इस इलाके में निकाह पढ़ाने की कोशिश किए या खुला या तलाक की कार्रवाई करने की कोशिश किए तो इन पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। एक तकारीब मुनक्किद करते हुए मौलाना सदर मोहम्मद अलीमुद्दीन साहब को मुबारकबाद दी गई। इस मौके पर मेहमान खुसूसी के तौर पर जनाब कौसर मोहिउद्दीन साहब कारवान MLA और कॉरपोरेटर मोहम्मद नसीरुद्दीन हारून फरहान वजी हुजामा साहब और मौज़ान मोहल्ला सैयद फ़हीमुद्दीन साहब मोहम्मद रियाज साहब मिर्ज़ा रफ़ीउल्लाह बेग साहब और उलमा इकराम मौलाना सैयद मिसबाउद्दीन साहब मौलाना वहीदुद्दीन साहब हाफिज़ उमर साहब अब्दुल अलीम साहब व दीगर अहबाब मौजूद थे। इस मौके पर सभी ने सदर अलीम साहब को मुबारकबाद देते हुए इनकी शॉल पोशी व गुल पोशी की। आइए देखते हैं इस खुसूस में चंद खास मनाज़र। हमारे नुमाइंदे जहांगीर की ये खास रिपोर्ट में SKM 91 न्यूज़ के एडिटर एंड चीफ इश्तियाक अहमद के साथ हर अहम और ख़ास खबर के लिए आपके अपने न्यूज़ चैनल SKM 91 न्यूज़ को यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर लाइक करें, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं SM रहीम हाई कोर्ट के एडवोकेट हूँ और ये बताना चाह रहा था मैं ये आवाम के लोगों के लिए, तो मौलाना खाजी मोहम्मद अलीमुद्दीन साहब जियो नंबर 24 2023 के तहत तेलंगाना गवर्नमेंट अपॉइंटमेंट किया गया है। ये एरिया में गोलकोंडा जोन, लंगर हाउस, गोलकोंडा पूरा तमाम चीज़ें कंप्लीट है, लंगर हाउस कंप्लीट है। अगरचे कोई गैर कानूनी ये एरिया में कोई निकाह पढ़ाने की कोशिश की है या खुला तलाक की कार्रवाई की है तो वो लोगों पे सख्त से कानूनी कार्रवाई किया जाएगा। ये बिल्कुल सही कार्रवाई करेंगे। दूसरे खाजियाँ अपने अपने एरिया छोड़ के उनकी जो जुरिडिक्शन जो दिया गया है वो एरिया छोड़ के अगरचे ये जुरिडिक्शन के एरिया में आके कोई निकाह पढ़ाने की कोशिश करे या कोई फंक्शन हॉल वाले या दूसरे लोग इजाज़त दिए वो लोगों पे, वो फंक्शन वालों को लोगों पे भी और जो निकाह पढ़ाने वाले खाजियों पे भी सख्त कानूनी कार्रवाई किया जाएगी, कानून के तरीके से किया जाएगा। जनाब रफ़ीउल्लाह बेग साहब, जनाब फ़हीम साहब सीनियर मजलिस लीडर मेराज कॉलोनी और जनाब अलीम साहब हेल्थ पॉइंट और यहाँ पर आए हुए मजलिसी कॉर्पोरेटर्स, ज़िम्मेदारान मजलिस, मैं सबसे पहले हमारे जनाब मोहम्मद अलीमुद्दीन साहब को मुबारकबाद देता हूँ, जिन्होंने कई दिनों से कोशिश कर रहे थे रियासत तेलंगाना गवर्नमेंट को माइनॉरिटी डिपार्टमेंट की जानिब से जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी माइनॉरिटी जनाब अहमद नदीम साहब की जानिब से इनको सदर काजी का प्रोसीडिंग ऑर्डर मिल चुका है। मुबारकबाद देता हूँ और जनाब अलीम साहब से गुजारिश भी करता हूँ, जिस तरीक़े से हमारे रफ़ीउल्लाह बेग साहब ने बता रहे थे जो साबिक़ा गोलकुंडे के खाजियों के ताल्लुक़ से, मैं समझता हूँ क्योंकि उस वक़्त हमारे शागिर साहब के मामू साहब जो हाल ही में हज़रत का इंतकाल हुआ, उनके पास काफ़ी लोड था और शहर हैदराबाद से कई लोग खिले को आते थे और वहाँ पर उनके पास ऑफिस में भी स्टाफ की कमी की वजह से, चंद वजूहात की वजह से थोड़ी देर होती थी। मैं जनाब अलीम साहब से यही कहना चाहता हूँ कि तमाम चीज़ों को आप मद्देनज़र रखते हुए, क्योंकि आप एक ज़िम्मेदार भी है और आपको गोलकुंडा जोन का, ईस्ट जोन का सदर काजी भी बनाया गया, आपके ऊपर भी काफ़ी जिम्मेदारी रहती है और आपके ऑफिस में मैं समझता हूँ अच्छे से अच्छे
حضرات کو رکھتے ہوئے سابقہ کی طرح یہاں پر بھی نہ ہونے اور جو ہو سکتا آپ سے پوری مدد کرے اور جہاں تک ہو سکتا آپ کے پاس چاہے بڑے سے بڑے لوگ ہو چاہے غریب سے غریب لوگ ہو آتے آپ کے پاس آپ سے مشورہ لینے کے لیے اور آپ کی ذمہ داری بھی بنتی ہے کیونکہ قاضی ہونے کے ناطے آپ ان تمام کو صحیح مشورہ دیں صحیح راستہ بتائیں اور آپ کا جو کام ہوتا ہے آپ پوری طریقے سے اس کے اوپر انجام دیں گے. اور میں پھر ایک مرتبہ جناب محمد علی مدین صاحب کو ان کے تمام ساتھیوں کو مبارکباد دیتا ہوں اور یہاں پر آئے ہوئے تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں. شکریہ. خدا. بھائی میرے کو تو زیادہ کچھ نہیں بولنے کا ہے لیکن اللہ نے جو علیم بھائی کو صدر قاضی بنائے یہ اللہ کا خصوصی کرم ہوا سمجھے آپ. ورنہ گولکنڈے میں جو حضرات تھے وہ اتنا تنگ کر کے رکھے تھے جس میں ایک کیس میں بھی گیا تھا دل سے میری بددعا نکلی تھی. اللہ نے جو ہے نا ہمارے قاضی صاحب کی جو قبول کیا. آپ سب سے جو ہے نا میری ریکویسٹ ہے کہ بھائی ہر گھر میں ہر خاندان میں کچھ نہ کچھ پرابلمس آتے رہتے کھلے کے طلاق کے. بعض عورتیں اتنے پریشان ہیں جو توجہ ہی نہیں دیتے تھے وہ سمجھے. اللہ نے کرم کیا ہمارے علیم بھائی کو جو ہے صدر قاضی بنائے اور آپ کی پوری جو ہے نا سرپرستی شاہ جمال الرحمن صاحب جو میرے بھی شیخ ہیں آپ ان سے پوچھ کے ہی سب کام کرتے. تو آپ لوگ بھی جو ان کے لیے دعا فرمائیے اللہ خیر کا معاملہ فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم حضرات، یقیناً ہم سب کے لیے خوشی اور مسرت کا موقع ہے کہ ہمارے ٹولی چوکی اطراف و اکناف میں جو حضرات ہیں ان کے نکاحوں کے ان کے اپنے بچوں کے نکاحوں کے سلسلے میں ہمارے مولانا قاضی محمد علی الدین صاحب حسامی کو الحمدللہ عالی جناب ہمارے کوثر محی الدین صاحب کی کوششوں اور ان کے توجہات کی بنا پر الحمدللہ یہاں ان کو صدر بنایا گیا ہے. ایک خاص بات میں آپ حضرات سے ذکر کرنا چاہوں گا. عام طور پہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ قاضی حضرات جو خطبہ نکاح پڑھتے ہیں پرانی آیات کا صحیح تلفظ بھی ادا نہیں کرتے. ہمارے علاقے گولکنڈے میں الحمدللہ قاضی علیم الدین صاحب کو صدر بنایا گیا ہے اور یہ عالم دین ہے اور یہ سارے شریعت کے احکامات کو مسائل کو جانتے ہیں. اسی عالم دین ہونے کی بنا پر ہمیں امید ہے کہ آپ شریعت کی روشنی میں صحیح فیصلے کریں گے اچھے فیصلے کریں گے اور آپ کے تحت میں جتنے حضرات ہوں گے وہ علماء حفاظ ہوں گے اور آپ جہاں کہیں جس معاملے میں بھی جس کو بھیجائیں گے وہ بالکل دیانت داری کے ساتھ کام کریں گے. میں اس اسٹیج سے اس موقع سے میں شہر حیدرآباد کے جتنے حضرات ہیں قاضی حضرات ہیں میں ان سے بھی گزارش کرنا چاہوں گا کہ آپ اپنے پاس علماء کو رکھیں حفاظ کو رکھیں اور جو دین کو جانتے ہیں ان کو آپ اپنے پاس کام کرنے کے لیے رکھیں. اور قاری النکاح عام طور پہ پرانی آیات کا تلفظ صحیح ادا نہیں کرتے ہیں. تو میں شہر کے قاضی حضرات سے بھی گزارش کرنا چاہوں گا کہ قاری النکاح حضرات ایسے ہوں جو عالم دین ہو حافظ قرآن ہو وہ دین کے مسائل جانتے ہوں. اور ہوتا ہے ایک ایسا اسٹیج ایک ایسا موقع ہوتا ہے کہ اس موقع پہ ایک عالم دین اگر ہو حافظ قرآن ہو تو وہ لوگوں کو دین کی بات پہنچا سکتا ہے دین کی باتیں بتا سکتا ہے شریعت کی باتیں بتا سکتا ہے. آج ہم ماحول دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے اپنے ماحول میں بچیاں جو ہیں بن بیاہی بڑی عمر کی بیٹھی ہوئی ہیں نکاحیں مشکل ہو گئی ہیں جبکہ ہم کو نکاح آسان کرنا ہے. تو میں ہمارے صدر قاضی صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور یہ آپ سے ہم گزارش کرتے ہیں کہ آپ اپنے ماتحت میں علماء حفاظ کو رکھیں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی خدمات کو بےحد قبول فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بولنے کے لیے کچھ بچا ہی نہیں ہے. سارے لوگ عرض کچھ رہے ہیں. تقریب بات یہ ہے کہ ان کی زندگی میں ملنا تھا کیونکہ میں بھی واقف ہوں گولکنڈہ قلعے سے کیونکہ 3 سال کے سمے میں سیف الدین صاحب کے ساتھ شرکت کیا تھا. گولکنڈے بہت تکلیف ہوتی تھی وہ ستاتے تھے تکلیف دیتے تھے. اللہ تعالیٰ وہ سن لیا دعا سن لیا. یہ سیٹ ان کو ملنا تھا اللہ تعالیٰ مقصود میں تھا دے دیا. بڑی خوشی کی بات ہے. ہر سے میرے محلہ ہے ان کی طرف سے ریسنٹلی اپنی 2-3 کیس میں لے کے گیا تھا ان کے پاس بھی استقبال کرتے ہیں. آپ نے وقت نکال کر اس گرما کے موسم میں تشریف لائے. میں خصوصاً ہمارے
हरदिल अजीज़ MLA साहब, कासमुद्दीन साहब, नसीर साहब, वजीहुद्दीन साहब और मजलिस के ज़िम्मेदारान डॉक्टर मुस्तान साहब, डॉक्टर अलीम साहब, हाफिज़ मौलाना सैयद मिसबाहुद्दीन साहब और हमारे रियाज साहब, आप बिजनेस मैन हैं माशाल्लाह, मेरे दोस्त भी हैं, और मोहम्मद अब्दुल वहीद साहब और जितने भी यहाँ पर तशरीफ़ फरमा है सबका मैं ममनून मशकूर हूँ। आपने यहाँ पर आकर जो है यहाँ मेरी हिम्मत अफजाई फरमाई। मैं एक बात की वजाहत कर दूँ कि 1980 से मेरे वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह क़ाज़ी नजमुद्दीन साहब हुसैन रहमतुल्लाह अलैह के पास आप वहाँ पर नायब क़ज़ात से अंजाम दिए और अब अल्लाह ताला 20 साल से मैं भी वहाँ पर खिदमत अंजाम दिया। तो अब ये भी वजाहत कर दूँ कि वो जो क़ज़ात है मुंतखब पर है और वो गवर्नमेंट का जियो है। अल्लाह ताला जो है इसमें आफियत नसीब फरमाए और हमको जो है सही काम करने की तौफीक अता फरमाए। मैं फिर एक मरतबा हमारे MLA साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ आपकी कोशिशों से और भी जो खलीसीन हैं और इसमें हज़रत मौलाना शाह मोहम्मद जमाल रहमान साहब मददल्लाह अलैह की सरपरस्ती मेरे वालिदैन की दुआएं हैं। अल्लाह ताला जो है और एक बात की वजाहत भी अवामुन्नास है, चूँकि इस स्टेज से एक पैगाम देता हूँ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया इसके मौक़े में कि निकाहों में सबसे अच्छा निकाह वो है, बड़ा निकाह वो है, मियारी निकाह वो है जो आसानी से हो जाए बगैर किसी मशक्क़त के। तो तमाम उम्मत मुस्लिमा को चाहिए कि निकाहों को आसान बनाए। इससे इसके बहुत सारे मसाले हैं, इससे जो है इफ़्फ़तें इज़्ज़तें और इसमें लड़कियों की इसमें जो आसानी के साथ निकाहों के साथ रुख़सती एक बहुत बड़ा उम्मत मुस्लिमा का ये काम है कि इसको निकाहों को वल्लाह। और मैं एक और बात भी कि मैं जो है मैं वज़ाहत करता हूँ हर निकाहों में कि देखो निकाह में ज़्यादा खर्च करने से इनकी इज़्दिवाजी ज़िंदगी की खुशियों पर असर नहीं पड़ता, बल्कि जो है अच्छी तरबियत आज जो चीज़ मफ़क़ूद हो रही है उम्मत मुस्लिमा में वो है मैं ये भी अर्ज़ करता हूँ कि तैयारी तो हम निकाह के मौके पर बहुत करते हैं। जैसा कि जो है जब से शादी जब तय होती है तो उस वक्त से जो तैयारी होती है तो वो तैयारी वो होती है जो मादी यानी कि जो शादी खाना और जो फहरिस और जो है कपड़े पता नहीं और इस शादी के बाद तक और क्या क्या। लेकिन लड़का भी मैं कहता हूँ कि वैसे ही आगे बढ़ता है, ना उसको दुल्हन के हकूक़ का पता है ना दुल्हन को दूल्हे के हकूक़ का पता है जो शरीयत मुताहरा ने एक दूसरे पर आयत की जिसकी वजह से खुशगवार ज़िंदगी गुजरती है। वो तरबियत देने की ज़रूरत है, वो तैयारी करने की ज़रूरत है, इस तरफ भरपूर तवज्जो दें। और जैसा कि जो है खुतबे निकाह का तर्जुमा है, इसमें 3 आयतों का इंतखाब है, वो काजी साहब का खुतबा नहीं है बल्कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतखाब फरमाया खुतबा है। निकाह से पहले हर दुल्हे को हर दुल्हन को खुतबा याद कराएं, उसका तर्जुमा पढ़ाएं। इत्तक़ुल्लाह ये अच्छी तालीम है कि अल्लाह से डर के ज़िंदगी गुजारो, वक़ूलू क़ौलन सदीदा बात अच्छी करो, खुशगवार ज़िंदगी गुजारो, अपनी ज़बान को नरम रखो। इस बात की तरफ उम्मत मुस्लिमा को चाहिए कि अपने निकाह को आसान बनाएं और तक़वे के साथ ज़िंदगी गुजारने का माहौल बनाएं। मैं फिर एक मरतबा मैं शुक्रिया अदा करता हूँ मेरे हमारे मोहतरम असदुद्दीन अवैसी साहब का, मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन का और ख़ुसूस हमारे MLA साहब का कि आपकी मोहब्बतें हमेशा हमारे साथ हैं। अल्लाह ताला उसको जो है दवाम नसीब फरमाए, इसमें खैर नसीब फरमाए और आने वाले में बेहतरीन जज़ा अता फरमाए। क्योंकि वक्त बहुत ही कम है और इसमें बात ख़त्म करना है और इस मौके पर मोहतरम शाकिर आदिल साहब यहाँ तशरीफ़ फरमाएँ। मैं आपसे चाहता हूँ कि 2 मिनट आप इसमें हमारे तासुर का इज़हार करें। हुआ है कहीं कोई ऐसा बनाया गया है नहीं, पूरी दुनिया में ऐसा हुआ है कहीं, पूरी दुनिया में ऐसा हुआ है कहीं, कोई ऐसा बनाया गया ही नहीं, मेरे आका मोहम्मद है कितने हसीन। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजल करम से रियासती हुकूमत तेलंगाना की तरफ से GO-MS नंबर 24/23 सदर काजी साहब की हैसियत गोलकुंडा जोन की हैसियत से GO इशू हुआ
اور اس کا صدر قاضی گولکنڈہ زون 32 زون کے تحت میں جو تقرر کیے جا رہے ہیں اس میں الحمدللہ تقرر ہوا. یہ اللہ تعالیٰ کا فضل و احسان ہے اور والدین الحمدللہ رحمہ اللہ اجمعین کے دعائیں ہیں اور حضرت مولانا شاہ محمد جمال احمد صاحب کی خصوصی توجہ اور ہمارے MLA قاسم الدین صاحب کی محبتیں ہیں. اور بھی اس میں کافی مخلصین ہیں جو اس میں ان کوششوں میں بہت کوششیں کیے ہیں. اور میرے بھائی محمد وسیم الدین صاحب بایزید، ڈاکٹر محمد وسیم الدین بایزید صاحب جو اس وقت عمرے پر ہیں، اور ان کی بھی کافی کوششیں ہیں، ان کی بھی ہم مشکور ہیں. ان کے فرزند اسامہ ہیں. میں جو یہاں کے عوام الناس ہیں اور شادی خانوں کے مالکین ہیں اور مساجد کے ذمہ داران ہیں، ان سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ گولکنڈہ زون کے تحت میں جو شادی خانے ہیں اور جو ایریے ہے اس میں قابل ذکر رنگ روڈ ملن گارڈن سے ہوتے ہوئے کنگ پیلس وغیرہ سے ہوتے ہوئے کلاسک گارڈن، ونٹیج سے ٹولی مسجد، اس کے بعد خضر باغ، سالجر کالونی، ڈیفینس کالونی، مہدی پٹنم، مہدی کالونی، ہاشم نگر، سردار باغ، مہدی پٹنم نہیں ہے، مہدی کالونی، ہاشم نگر، سردار باغ، لنگر ہاؤس مکمل، بابو گھاٹ وغیرہ وغیرہ شامل ہے اس میں. مسجد قطب شاہی، لنگر ہاؤس، پنشن پورہ، احمد کالونی، بدات کالونی، موتی دروازہ، محمدی لائن، شاہ آتم نگر، الکریم کالونی، گولکنڈہ مکمل جیسے بڑا بازار، چھوٹا بازار، تخت باولی اور ریشم باغ، قاضی گلی، دھان کوٹا، رام دیو گوڑا، ابراہیم باغ، ون مور تک، تارامتی، بارامتی، JK فنکشن ہال وغیرہ. اس کی اور ٹولی چوکی، حکیم پیٹ، یوسف ٹکری، الحسن کالونی، نظام کالونی، معراج کالونی اور ندیم کالونی، ارونا کالونی، جمالی کنٹا، گرامر کالونی وغیرہ علاقوں سے یہ زون ہے. یہاں کے رہنے والے جو لوگ ہیں، چاہے وہ مساجد کے ذمہ دار اور جو ہے عوام الناس ہوں، وہ اس کی اطلاع معراج کالونی ٹولی چوکی میں یہ آفس تقریباً 30 سال سے قائم ہے، یہاں پر دے سکتے ہیں. اور میری اور ایک گزارش ہے کہ اصل میں ایک قاضی صاحبہ کا جو رول ہوتا ہے وہ نکاح پڑھانا ہی نہیں ہوتا ہے. یہ بہت کم لوگ جانتے ہیں، بلکہ نکاح کی تنقیحات آپ دیکھیں گے، نکاح کی تنقیح ذمہ داری ہوتی ہے کہ یہ نکاح کیسے تکمیل پا رہا ہے، یا اول ہے یا ثانی ہے، اگر ثانی ہے تو کیوں ہے. اس میں جائز، حلال اور حرام کی بھی جس میں جو ہے اس میں تنقیح ہوتی ہے، تو اس کی ذمہ داری قاضی پر ہوتی ہے. ہر کوئی نکاح پڑھا کے جو ہے سیاہ لے کے جا رہا، یہ ایسا عوام الناس کا جو تاثر ہے وہ صحیح نہیں ہے. گھروں میں پہنچ جا رہے، رخے جو ہے لے رہے، شادی خانوں کے منشیوں کو پیسے دے کر جو ہے خرید لے رہے. یہ عوام الناس اپنے ریکارڈ کی جو اس میں جو ہے اس میں اپنے ریکارڈ محفوظ نہیں رکھ سکیں گے. آپ کو چاہیے ایک معتبر قاضی کے ساتھ میں آپ جو بھی منتخب ہو ہر علاقے میں، ان سے آپ نکاح پڑھائیں. اور اچھا ہے کہ کوئی عالم دین جو نکاح کے مسائل کو جانتا ہو، اور اس میں نکاح کے مسائل، نکاح کے ایجاب و قبول کس طرح کرے، وہ بھی جو ہے ایک مستقل ایک عنوان ہے. عوام الناس سے گزارش ہے کہ جو ہے وہ اس کا دھیان رکھے. الحمدللہ تعالیٰ شروع سے ہمارے پاس جو نائب قضاء تحت قلعہ محمد نگر کے تحت میں ہم کام انجام دے رہے ہیں، اس میں سب سے ہمارے قریبی جو قاضی صاحب ہیں، قاضی عبدالرحیم صاحب ہیں، قاسمی رشادی، اور اسماعیل صاحب، حافظ اسماعیل صاحب ہیں، اور حافظ ارباز صاحب ہیں، حافظ حامد صاحب ہیں، اور بھی جو ہے اس میں حافظ امجد صاحب ہیں، میرے بھائی ڈاکٹر وسیم الدین صاحب ہیں. تو اس طریقے سے جو ہے ہمارے پاس یہ کام انجام. لیکن اس کے ساتھ میں ابھی جو قضات جو ابھی جو بڑی ہے گولکنڈہ زون کے تحت میں، تو اس میں ہمارے جو منتخب سے جو قاضی صاحبان ہیں قلعہ محمد نگر کے، ہم نے ساتھ مل کر کام کرنے کا اس میں وعدہ کیا.